begin the session, Tilisme Hoshruba, Enchantment of the Senses, I'd like to request the panelists for this session to take their places on stage. Our panelists for this session are Shehnaz Ejazuddin, Arfa Sayyeda Zehra, and Asif Farooqi. I will take this opportunity to introduce Asif Farooqi, our moderator for this session. He is a founder member of the Karachi Literature Festival, an author, critic, translator, and man of letters. For his distinguished work, he was awarded the Prime Minister's Literary Award by the Pakistan Academy of Letters in 1997 and the Tamgha Imtiaz by the Government of Pakistan. Ladies and gentlemen, I request you to please take your seat and maintain silence throughout the session. Thank you very much. She's here. आरिफा सैयदा ज़हरा एक हुजूम दिलबरा को छोड़ के आ रही हैं, तो उनसे दरख्वास्त है कि वो स्टेज पे आएँ ताकि हम यहाँ बात शुरू कर सकें. आपको दुर्दाना जो कहना है वो आप कह सकती हैं. So I'm going to ask Arfa to talk a bit about Tilisme Hoshruba and then you. अस्सलाम वालेकुम. हमारा पैनल अब मुकम्मल हो गया. मैं तारुफ कराऊं सबसे पहले आरफा सैयदा ज़हरा का, जिनको मेरा ख्याल है कि ये कहना चाहिए कि इस फेस्टिवल में या किसी भी फेस्टिवल में किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, और तिलिस्म होशरुबा पर वो आज बात करेंगी. मैं इसके साथ साथ तारुफ कराना चाहता हूँ शहनाज एजाजुद्दीन का, जिनका एक अहम हवाला उनका वो तर्जुमा है जो उन्होंने तिलिस्म होशरुबा से किया है. तो इस गुफ्तगू को आगाज़ करते हैं, और इसमें हम उर्दू में भी बात करेंगे और थोड़ी बहुत बक़द्र ज़रूरत अंग्रेज़ी में भी. तो आरफा, मैं पहले आपसे शुरू करना चाहता हूँ, इससे पहले कि आप सांस ले लें और आपको सब बातें याद आ जाएं. तिलिस्म होशरुबा का नाम ही क्यों होशरुबा है? इस किताब में क्या दिलकशी है, क्या दिलचस्पी है? आखिर हम बार बार इसके हवाले से बात क्यों करते हैं? और जिन लोगों को उससे वाक़फ़ियत नहीं है, तो थोड़ा सा तारुफ आप कराएं, तो फिर मैं शहनाज की तरफ रुख करूँगा. तिलिस्म होशरुबा एक ऐसा जादू जो होश उड़ा दे. अब आवाज़ आप तक पहुंच रही. वो भी कहते हैं कि अभी मैं दम न लेने पाई थी तो उन्होंने मुझ पे जलगार की है, मगर खैर कोई बात नहीं. कसदन. उसकी बुनियादी वजह यह है कि पहली ज़िंदगी की हकीकत एक रसान हकीकत थी, एक पुरअमन हकीकत थी. जो सामने था उसमें कुछ इतना घमसान करन नहीं पड़ा था, और अभी लोग जन्नत जाने के शौक़ में और 70 हूरों की मुस्कुराहट के शौक़ में आसानी से लोगों को कत्ल नहीं कर रहे थे. तो दिल के बहलाने को और हकीकत से ज़रा सा हटने को एक ख़याल और गुमान का एक बड़ा जमालियाती रज़नियाँ है. मैं दो मुख्तलिफ़ लफ्ज़ इस्तेमाल कर रही हूँ, जमालियाती भी और रज़नियाँ भी. और रज़नियाँ इसलिए है कि इसमें बहुत पुरलुत्फ़ खैर व शर की जंग है. इसकी 46 जिल्दें हैं. इंसान के तख़य्युल की उड़ान देखिए कि वो किस कदर कहाँ तक पहुँच सकता है और कितनी कहानियाँ बुन सकता है, और जिन कहानियों की बुनियाद खैर और शर पर है, मगर शर का ज़िक्र इसलिए है कि खैर गालिब आ सके. शर का ज़िक्र इसलिए है कि ज़िंदगी के मनफी पहलू सामने आए, ये जताने के लिए कि जीने की खातिर मुस्बत पहलू होता है. और ये मोहम्मद हुसैन जाह ने लिखना शुरू की और फिर अहमद हुसैन कमर साहब ने इसको मुकम्मल किया, ये एक अलग बातें हैं. लेकिन कमाल की जादुई कैफियत है. आप यकीन मानिए जादू हमें आज भी अच्छा लगता है. वो हैरी पॉटर हो या पर्सी जैक्सन हो, वो आज के हैत का तिलिस्म होशरुबा है. और उसमें एक लुत्फ़ की बात और भी थी कि मुहिम जुई हो, ख्वाबों की ताबीर हो, ख़याल की उड़ान हो,
ایجاد کرنے کا انسان کے اندر تصور اور جذبہ ہو, اور اس سب سے بڑی بات یہ کہ اس سب کو جمع کر کے بیانیہ کا فن آتا ہو. اور داستان ایک ایسا فن تھی جو کہی زیادہ جاتی تھی اور سنی جاتی تھی, لکھی بعد میں گئی, کیونکہ کہنے اور سننے میں جو لطف ہے وہ لکھنے اور پڑھنے میں, وہ شخصی جو رابطہ ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. اور شخصی رابطہ ہمیشہ بات کے احساس کو بڑھاتا ہے. جس طرح یہ ادبی جشن اس بات کا موقع دیتے ہیں کہ ہم سب اور آپ سب مل کے بات کریں. اب طلسم ہوش ربا میں قصہ در قصہ ہے. زندگی بھی ایسے ہی ہوتی ہے, ایک قصہ شروع ہوتا ہے, پھر اس کی کہیں دوسری کڑی سے کوئی دوسری کہانی شروع ہو جاتی ہے, اور اب ہم سمجھتے ہیں کہ شاید یہ کہانی ہماری سمجھ میں آنے لگی, تو وہاں اچانک ہم کوئی اور خواب دیکھ لیتے ہیں, اور جب اس خواب کی تعبیر کو نکلتے ہیں تو پتہ لگتا ہے یہ تو درمیان میں ایک مشکل کا سمندر ہے اور اسے پار کر کے جانا ہے. جب ہم اسے پار کرنے اترتے ہیں اور جیسے ہی اس میں ہم نے چھلانگ لگائی ہے تو ہمیں وہاں مونگے کا محل مل جاتا ہے. مونگے کا محل دیکھ کے ہم سوچتے ہیں کہ اب اس سے کیسے نپٹیں گے, تو کہیں سے بہت سی داستانوں میں بلی سر پہ چراغ رکھ کے آ جاتی ہے, بہت سی داستانوں میں کہیں سے ملکہ حارت ہیں طلسم ہوش ربا میں, افراسیاب جادو ہیں. اچھا, کہانی داستان امیر حمزہ کہلاتی ہے. داستان امیر حمزہ صاحب قرآن کے نام سے بھی لکھی گئی, لیکن مشہور ہوئی طلسم ہوش ربا سے کیونکہ اس میں جادو کی کیفیت ایسی تھی. جادو ہمیں اس لیے اچھا لگتا ہے کہ یہ وہ تجربہ ہے جو ہمارے زندگی کا عام تجربہ نہیں ہوتا, اور جو عام تجربہ نہیں ہوتا وہ ہمارے تخیل کو بڑی چابک لگاتا ہے کہ یہ چیز عام نہیں ہے, تو اس کو آگے بڑھ کے دیکھا جائے کہ اس سے جستجو پیدا ہوتی ہے. جب وہ جستجو پیدا ہوتی ہے تو ہم اس جستجو میں حرف اور معنی کو نئے لفظ دینے کی, نئے معنی دینے کی کوشش کرتے ہیں ان لفظوں کو. اور جب ہم لفظ کے نئے معنی تلاش کرتے ہیں تو دراصل ہم ایک بڑا کمال کر رہے ہوتے ہیں کہ اس لفظ کو ایک نیا تجربہ دے دیتے ہیں. جب ہم اس لفظ کو ایک نیا تجربہ دے دیتے ہیں, معنی وہیں سے پیدا ہوتے ہیں. کاہے کو ٹیررزم کے یہ معنی تھے کوئی 20 برس پہلے, یا یہ میرے محبوب جنرل ضیاء الحق صاحب کا تحفہ ہے جو ہم طلسم ہوش ربا کی صورت میں بھگت رہے ہیں. کافی ہوش ربائی ہے اس میں بھی. وہ بھی کسی بلا سے کم نہیں تھے, حجرہ حفظ بلا سے. ہاں نہیں, وہ تو افراسیاب جادو کو مات کر گئے. وہ ہشت بلا تھے, اور بلکہ وہ امر و عیار سے آگے کی عیاری جانتے تھے. اگر آپ دیکھیے تو ان کی زندگی کی تفسیر مجھے بہت یاد آتی ہے جب میں نے طلسم ہوش ربا پڑھی. اور لقا جو ہیں, میرا جی چاہتا ہے کہ ان کو لقا کہنے لگوں. لقا شر کا مجسمہ ہے اس داستان میں, شر کا مجسمہ ہے جو ہمیشہ کوئی بات بھی کرے, کہیں خوبصورتی کی بات بھی کرے, اس کے پہلو میں کہیں نہ کہیں کوئی خرابی, کوئی شر موجود. اس سے ممکن ہی نہیں ہے شر کے سوا کچھ اور ہو جانا. ایک منٹ, یہ پیچھے بہت سارے دوست بیٹھے باتوں میں مصروف ہیں. اگر وہ سیشن میں تشریف لا چکے ہیں تو کیا ہی اچھا ہو کہ وہ گفتگو سن لیں, اور ورنہ دروازہ تو سامنے ہے. بات سنیے اور گفتگو میں شامل رہیے. دیکھیے, بات جب اردو میں ہو, اور اردو بھی عارفہ سیدہ بولیں جنہوں نے قسم کھائی ہے کہ وہ کوئی انگریزی کا لفظ نہیں بولیں گی, تو بہت مشکل ہو جاتی ہے. اور دراصل وہ جو لارڈ میکالے ہمیں تانا دے گئے, میں اردو بول کے اس تانے کا جواب دینا چاہتی ہوں, اور کچھ بھی نہیں اس سے زیادہ. میں بات یہ کہہ رہی تھی کہ جو قصہ در قصہ اس داستان کی بنت ہے, ایک کہانی جو دوسری کہانی کا دروازہ کھولتی ہے, اور چالاکی ہے, دھوکہ بازی ہے, محرومیاں ہیں, زندگی بھر کے جتنے احساس ہو سکتے ہیں وہ اس میں موجود ہیں. امیر حمزہ لقا کے سارے فریب کا جواب دینا چاہتے ہیں, شر کا جواب خیر سے, اور یہ شر کا جواب خیر سے کبھی آسانی سے نہیں آیا. اس میں ایک ملکہ حیرت کی ضرورت پڑتی ہے, اس میں ایک ملکہ حیرت کی ضرورت پڑتی ہے. اور طلسم ہوش ربا میں جو عورتیں ہیں وہ کمال کی عورتیں ہیں, بلکہ تمام داستانوں میں جو ہیں وہ کمال کی عورتیں ہیں. ہم سمجھتے ہیں عورت بہت کمزور ہے, لیکن جب کبھی
शहजादा आलम अपने तोते के कहने पे एक ख्याली परी पर आशिक हो जाते हैं, तो एक वज़ीर की दानिशमंद बेटी कहीं ना कहीं से आके उनको रास्ता दिखाती है अक्ल का और हिकमत का और हिदायत का। मलिका हैरत जो है वो किसी भी चीज़ को कबूल करने से, किसी भी चैलेंज को कबूल करने से वो बिल्कुल नहीं घबराती। मत समझिए कि ये सारी जंग की कहानियाँ हैं, और बड़ी हैबतनाक कहानियाँ हैं, और हमारे अंदर एक हैबत पैदा होती है उस मखलूक का, जिस तरह से कि उनकी अयारी सामने आती है, जिस तरह वो अपने शर को खैर बनाने के लिए। हम में से बहुत से ऐसे हैं जो आज हमारे मुक़्तदर लोग हैं जो शर को खैर बनाना जानते हैं बहुत इत्मीनान से, और हमें लगता है कि हाँ बड़ी खैर की बात हो रही है हमारे साथ, वो खैर नहीं हो रही होती। लेकिन इसमें जो एक मार्के हैं, जंगें हैं, वो जंगें दरअसल इंसान के अंदर की हौसले और हिम्मत की निशानदेही है कि वो किस तरह से जिस चीज़ को अपने लिए बरमला और बरजा और जायज़ नहीं समझता, उससे किस तरह अखलाकी तौर पर जंग कर सकता है। फिलहाल इतना। ठीक, मैं आपकी तरफ दोबारा आऊँगा। आपने तिलिस्म होशरुबा का तारुफ कराया और होशरुबा तारुफ ही था, मगर मैं सवाल पहले तो शहनाज इजाजुद्दीन से ये पूछना चाहता हूँ कि व्हाट ड्रू यू टुवर्ड्स तिलिस्म होशरुबा इन द फर्स्ट प्लेस, और इस तरह के आपका फैसिनेशन, ये खुदा मालूम हमारे कौन दोस्त हैं जो आवाज़ की बाज़गश भी सुनाने में दिलचस्पी रख रहे हैं, ये यकीनन लका जादू के भेजे हुए कोई साहब होंगे। तो शहनाज साहिबा की तरफ में दोबारा, उनका जो फैसिनेशन तिलिस्म होशरुबा से है और वो फैसिनेशन जिसने उनको अंग्रेज़ी में रिक्रिएट करने पर मजबूर किया, तो शहनाज आपसे मैं सवाल पूछ रहा हूँ, या उर्दू में या अंग्रेज़ी में, मुझे नहीं मालूम मैं कौन सी ज़बान में बोल रहा हूँ, कौन सी ज़बान में सोच रहा हूँ, कि तिलिस्म होशरुबा की तरफ आखिर क्या आपको दिलकशी नज़र आई, और अगर आप उन दास्तानों में खो गई थी तो तर्जुमा करने का ख्याल क्यों आया? फिर मैं दास्तान के बारे में कुछ और सवाल पूछूंगा। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया आसिफ। एक तो मैं बहुत मशकूर हूँ आपकी और मीना की कि आपने मुझे यहाँ मदऊ किया इस्लामाबाद लिटरेचर फेस्टिवल पर। आप तिलिस्म होशरुबा के बारे में जो आरिफा ने कहा, उसके बाद मैं मज़ीद यही कहूँगी कि जो क्लासिक्स हैं उनको अगर हम बचपन से ना जानें तो फिर उनमें दिलचस्पी नहीं रहती। तो मेरी यही मुझसे यही एक हादसा सा हुआ कि बचपन में मुझे ये किताब मिल गई, और इसका मुझे सिंप्लीफाइड वर्जन नहीं मिला। बचपन में मुझे जो रईस अहमद जाफरी ने 7 वॉल्यूम्स का एक कंडेंस्ड वर्जन निकाला था, वो भी बहुत ही लंबी किताब थी, वो मिली। तो उसमें यह था कि उन्होंने किताबत कर दी थी नई, तो उससे पढ़ने में आसानी होती थी, और जो गैर ज़रूरी अशार वगैरह थे उनको हज़फ कर दिया था, मगर ज़ुबान वही थी। तो यानी अब मैं क्या कह सकती हूँ कि किस लिए मुझे ये अट्रैक्ट की, मगर मैं एक तो अगर रीडिंग्स आपको जब उर्दू में करूँगी तो मेरा ख्याल लोग समझ जाएंगे कि इसकी वजह क्या है। चलिए, हाथ कंगन को आरसी किया है जब आपने ये कहा है, और तिलिस्म होशरुबा में क्यों ना दाखिल हों। सबसे पहले तो तिलिस्म होशरुबा एक अजीब व गरीब जोग्राफिया रखता है। वो तिलिस्म होशरुबा भी है, एक सरजमीन भी है जिसके मुख्तलिफ़ ख़ित्ते हैं, उन मुख्तलिफ़ ख़ित्तों में मुख्तलिफ़ कैफियतें हैं। वो टुकड़ा क्यों ना सुनाएं, क्योंकि अब वैसे तो ये सारा बयान पूरी दास्तान में कई जगह बिखरा हुआ है, मगर आपने उसको समेटा है, तो पहले ये तो सुने कि ये तिलिस्म होशरुबा आखिर है क्या। जी, तो आगाज़ दास्तान, ज़िक्र तिलिस्म होशरुबा खुदावंद लक़ा, साक़ियान खमखारा अस्मार और जरा नौशान जामे अफ़कार बादा सागर किरतास को इस तरह ममलू करते हैं कि जब ज़मुरद शाह बाख्तरी ने तिलिस्म हज़ार शक्ल से रिहाई पाई, उसके वज़ीर बदतदबीर ने सिला बताई कि मुल्क को अकीक गुलजार सुलेमानी का बादशाह अलीजा
فوج بےکراں اور پہلوانان دورہ رکھتا ہے اور اسی ملک سے ڈانڈا طلسم ہوشربا کا ملا ہے. حاکم طلسم افراسیاب جادو شہنشاہ ساحران نہایت زور آور ہے کہ نہیب شمشیر سے اس کے سرکشان دہر کانپتے اور تھراتے ہیں اور سحر آزمائی سے سامری عہد اور جمشید روزگار کان پکڑتے ہیں. تو اس کی عملداری میں 60,000 ملک جادوگر اور جادوگرنیوں سے آباد ہیں اور ان کے بادشاہ سب اس کے متی و منقاد ہیں. اور اس طلسم میں 3 مقام ہیں، ایک پردہ ظلمات، ایک طلسم باطن، ایک طلسم ظاہر. پردہ ظلمات میں بزرگ افراسیاب کے مثل ماہی زمرد رنگ، آفات چہار دست وغیرہ رہتے ہیں کہ ذکر ان کا وقت تسخیر طلسم آئے گا. اور طلسم باطن میں ایکسکیوز می طلسم باطن میں وزیر عمراء مقربان شاہ یعنی افراسیاب کے رہتے ہیں، مثل ملکہ حیرت وغیرہ. اور طلسم ظاہر میں رعایا اور اکابران شہر ساکن ہیں. اور ظاہر اور باطن طلسم میں ظاہر اور باطن طلسم کے درمیان ایک دریائے سحر بنا ہے کہ نام اس دریا کا دریائے خون روا ہے. اور اس پر ایک پل دھوئیں کا بنا ہے اور 2 شیر دھوئیں کے اندر پل پر کھڑے ہیں اور ایک عمارت پل کے اوپر 3 درجے کی بنی ہے. اول درجے میں اس کے پریزادیں شہنائیاں اور قرنائیں منہ سے لگائے ہیں اور دوسرے درجے میں پریاں موتی جھولی میں بھرے کھڑی اچھالتی ہیں کہ موتی دریا میں گرتے ہیں اور دریا کی مچھلیاں ان موتیوں کو منہ میں لے کر تیرتی پھرتی ہیں. اور تیسرے درجے میں بڑے بڑے قداور جوان قوم کے حبشی ہیں کہ 2 صفے باندھے ہوئے باشمشیر برینا کھڑے ہیں اور آپس میں لڑ رہے ہیں. خون ان کے جسم سے بہہ کر دریا میں بہتا ہے کہ پانی اس کا وہی خون ہے. اسی سے نام اس کا دریائے خون روا ہے اور نام پل کا پل پریزادہ ہے. افراسیاب ہر جگہ سیر کرتا پھرتا ہے اور ہر مقام پر باغ اور سیرگاہیں اور عمارتیں افراسیاب کی تعمیر ہے. تو یہ ہے طلسم ہوشربا کی جغرافی تھوڑی بہت. اب دیکھیے یہ ایک عجیب و غریب اقلیم ہے اور اس پر میر تقی میر کی بات یاد آتی ہے کہ عالم تمام کسی حکیم کا باندھا طلسم ہے. اور یہ طلسم جس میں ظاہر بھی ہے باطن بھی ہے اور ظلمات، تو کیا یہ طلسم ایسا نہیں ہے جس زمین پر ہم کھڑے ہوئے ہیں اور اس کے جو 2 خطوں کے درمیان جو خون کا ایک پل بہ رہا ہے جس میں پانی نہیں ہے، خون ہے، دھوئیں کا پل بنا ہوا ہے. اچھا اب ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ طلسم ہوشربا میں ایک شہر بھی ہے جو آپ سمجھ لیجئے کہ اس کا دارالخلافہ ہے. وہ شہر اسلام آباد تو نہیں ہے، اس شہر کا نام ہے شہر ناپرساں. اور شہر ناپرساں کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ وہاں کوئی کسی کا حال نہیں پوچھتا. تو امریار اور اسد بن کرب غازی وہاں جاتے ہیں تو وہ ہر ایک سے پوچھتے ہیں کہ بھئی فلاں جگہ بتا دو، ہر شخص منہ موڑ کے چلا جاتا ہے. اور امریار کے ساتھ شہزادے اسد بن کرب غازی کے ساتھ ایک دلچسپ بات یہ ہوتی ہے کہ اسے بھوک لگی ہے. وہ دیکھتا ہے کہ بڑے بڑے مٹھائیوں کے تھال اور کھانے سجے ہوئے ہیں. وہ سونے کا سکہ نکال کے دیتا ہے کہ مجھے یہ چیز چاہیے، مثلا پاؤ بھر جلیبیاں چاہیے. تو دکاندار نہایت حقارت سے دیکھتا ہے اور کہتا ہے یہ سونے کا سکہ کیوں لیا ہے؟ تمہیں معلوم نہیں یہ شہر ناپرسا ہے، یہاں کاغذ کا نوٹ چلتا ہے. اور اس شہر ناپرسا میں گنبد نور ہے جس میں جو آدمی داخل ہونے کی کوشش کرتا ہے وہ الٹا لٹک جاتا ہے. دیکھیے یہ ساری داستان ڈی چوک اور دھرنے سے بہت پہلے کی ہے نا. تو وہ ایک بات میں کہنا چاہوں گی کہ یہ طلسم ہوشربا ہر چند کے یہ امیر حمزہ کی داستان کا حصہ ہے، لیکن بطور خود یہ ایک مکمل کتاب ہے. اور یہ جب امیر حمزہ کی داستان جو تھی وہ خاصی مختصر تھی تو وہ کافی دہرائی جا چکی. تو ہندوستان میں پھر یہ ہوا کہ لکھنؤ میں خصوصاً یہ طلسم داستانوں کا رواج پیدا ہوا. اور طلسم داستانوں کا ایک فارمولا تھا
کہ ایک طلسم ہے اینڈ اٹ کین بی مین میڈ اور اٹ کین بی میڈ بائی اے میجیشین اور اے گاڈ لائک سامری اور جمشید, اور اس طلسم میں ساحر رہتے ہیں, اور ہر طلسم از فنٹ. تو اس طلسم کی جو یعنی ایک خاص میعاد ہے اور اس خاص میعاد میں وہ ختم ہو جائے گا, تو اس کے لیے ہر طلسم کا ایک طلسم کشا ہوتا ہے, اور وہ طلسم کشا جو ہے اس کو یہی جستجو رہتی ہے. اس سلسلے میں امیر حمزہ کے جو نواسے ہیں اسد غازی, ان کو جب ایک ہاروسکوپ ڈال کے تو پھر معلوم کیا جاتا ہے کہ طلسم کو تسخیر کرنے کے لیے یہ جائیں گے, تو وہ امر عیار اور 4 اور عیاروں کے ساتھ طلسم ہوشربا میں داخل ہوتے ہیں. اور ہر طلسم کشا کی یہ ہوتی ہے کاوش کہ اس کو لوح طلسم مل جائے. تو جو لوح طلسم ہے وہ اگر اس کو, جو بادشاہ طلسم ہے وہ اس کو اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز رکھتا ہے, تو اگر لوح طلسم جب طلسم کشا کو مل جاتی ہے تو سمجھیے کہ طلسم کے آخری دن آ گئے, کیونکہ وہ لوح پھر اس طلسم کشا کو گائیڈ کرتی ہے. اور صرف ایک چھوٹی سی بات کہ اس کا ایک اور جو ایک سب ٹیکسٹ جو ہے اس کا, کہا یہ جاتا ہے کہ جو طلسم ہے دراصل ایک ہم دنیا ہے, اور جو طلسم کشا ہے وہ دنیا کے لوگ ہیں, اور جو لوح طلسم ہے وہ انسان کا دل ہے جو اس کو گائیڈ کرتا ہے. اس کیونکہ دنیا بھی ایک طلسماتی جگہ ہے, تو اس پر طرح طرح کے ہمیں یعنی انسنیئرز اور ٹریپس ملتے ہیں, تو ان کو تسخیر کرنے کے لیے ہمیں اپنی دل کی گائیڈنس کی ضرورت ہوتی ہے. تو یہ ایک مختصر سا سب ٹیکسٹ ہے طلسم ہوشربا کا. اچھا دیکھیے, طلسم فتح ہونا اور طلسم کا خاتمہ وہ تو ابھی دور کی بات ہے. جی جی. پہلے تو طلسم ہوشربا میں جو اس کی 7 جلدیں اور 5ویں جلد کے 2 حصے, تو بڑی گنجائش ہے. مثلاً افراسیاب کا آپ نے ذکر کیا, وہ بادشاہ ہیں, بہت بڑے جادوگر ہیں, ان کی نانی اور دادی بھی جادوگر ہیں, مگر افراسیاب کمبخت بد نظر ہے. ملکہ حیرت کا شوہر ہے مگر اپنی سالی پہ نظر رکھتا ہے. اچھا, سالی جو ہے ان کا نام ہے بہار جادو. وہ جنگ کیسے لڑتی ہیں, وہ ان کے بارے میں یہ ہے کہ وہ آب رواں کی ساڑی آدھی باندھتی ہیں آدھی اوڑھتی ہیں, اور ہمیشہ وہ ساڑی سفید ہوتی ہے, اور مور پہ بیٹھ کے وہ آتی ہیں. میدان جنگ میں وہ پہنچتی ہیں تو وہ نہایت خوبصورت ہیں. وہ تالی بجاتی ہیں, آسمان پہ بادل چھا جاتے ہیں, باہر کی ہوا چلنے لگتی ہے, پرندے چہچہانے لگتے ہیں, اور وہ دشمن کی فوج کہتی ہے مجھ سے لڑنے کے لیے آئے ہو, تم کو تو میرا عاشق ہونا چاہیے, اور عاشق ہو تو گلا کاٹ لو. تو دشمن کی فوج کے جتنے سپاہی ہیں وہ گلا کاٹ لیتے ہیں, ان کا جادو مکمل ہو جاتا ہے. بالکل. ایک مجلس جادو ہے, مجلس جادو 6 برس کی ہیں. وہ ایک اڑن کھٹولے پہ بیٹھتی ہیں اور گڑیاں بنی ہوئی, گڑیوں سے کھیلتی جاتی ہیں, اور ایک گڑیا سے کہتی ہیں بوا تم تو بڑے خراب ہو, آؤ ہم تمہارا منہ توڑ دیں. اب وہ گڑیا کے جو ہیں ٹانگیں چیر دیتی ہیں, تو ایک پنجہ آتا ہے اور دشمن کی فوج کے اتنے ہی سپاہیوں کو مار ڈالتا ہے. اچھا, افراسیاب کے وزیر ہیں معمار قدرت. معمار قدرت کیا ہے, وہ قلعہ بناتے ہیں, وہ دیوار چن دیتے ہیں. سرمائے برف انداز ہیں, وہ برف کی ہوا چلاتے ہیں, برف کے میں ڈبو دیتے ہیں. 7 برقیں ہیں, بجلی بن کے گرتی ہیں, اور رات ان کا بیٹا وہ زور سے گرجنے کی آواز نکالتا ہے, لوگ مر جاتے ہیں. اور جو حجرہ ہائے 7 بلا ہیں ان میں کیا کیا کمال کے لوگ ہیں. اور اس طرح دیکھیے کہ کسی حجرے کا تعلق بدصورتی سے ہے, کسی کا آواز سے ہے, کسی کا خوشبو سے ہے. تاریک شکل کش جو اتنی خوفناک ہیں کہ جو ان کو دیکھتا ہے وہ مر جاتا ہے. بے ہوشی کی دوا وہ شراب میں ملا کے پی لیتی ہیں. نہایت بدصورت اور کری خاتون ہیں. اور وہ افراسیاب جادو کی انا ہے, یعنی وہ دائی اماں ہیں, ان کا ایک خاص مقام ہے, اور وہ ہے ایک دیونی, یعنی اور وہ ان کا طریقہ ہے لڑنے کا یہ ہے کہ وہ بس
बढ़ती हैं और लोगों को 8-10 को लेकर चीर फाड़ कर खा जाती हैं। वो आदम खोर हैं बिल्कुल। और अमरैयार से कहती हैं कि तुम तो ऐसे हो कि मेरा कल्ला भी गर्म नहीं होगा। तो ये जो हुजरा हाय हफ्त बना है, आरफा साहिबा से पूछना चाहता हूँ, एक तो बड़ी दिलचस्प और दिलकश दास्तान है, बार बार इनकी तरफ जहन जाता है, लेकिन इनके साथ ये अंदाज़ा होता है कि इनमें एक तह और भी है, उसमें सियासी कहिए, समाजी कहिए, नफ्सियाती कहिए, कुछ मानी और भी हैं। क्या आपको ऐसा लगता है? मुझको ज़रूर लगता है, मुझको ज़रूर लगता है, बल्कि मुझे तो अपने ज़माने से इतनी मुनासिबत लगती है कि इसका नाम तिलिस्म होशरुबा रहना चाहिए, सिर्फ उसकी तारीख़ तसनीफ़ बदल देनी चाहिए, वरना वो बिल्कुल हमारी है। आप देखिए कि ये जो जादुई कैफियतें हैं, ये बड़ी हद तक एक साइंस का सा इल्म भी हो गया, और ख़ुद ये जो हफ्त मकान या हफ्त मकाम है, इसमें भी आप देखिए कि जिन चीज़ों की वो बात करते हैं, सीमिया की बात करते हैं, कीमिया की बात करते हैं, लीमिया की बात करते हैं और रीमिया की बात करते हैं। मैं रीमिया कह रही हूँ, रीमा नहीं कह रही हूँ। तो अरे सारा तिलिस्म खत्म हो गया। तो जिसको वो सीमिया कहते हैं, वो एक ख्वाब की सी कैफियत है, और जिस्मों के माबैन रूहों का तबादला हो जाता है, एक की रूह दूसरे में। हम अपने सियासत में देखते हैं ज़ियाउल हक की रूह अभी तक लोगों में मौजूद है। ये कोई ऐसी अजीब बात नहीं है कि जो सिर्फ एक वक्त में हो सकती हो और कभी ना होती हो। कीमिया जो है कि वो आप चीज़ों की मादी हैसियत को कैसे गैर मामूली बना लेते हैं, पानामा लीक्स ने भी इसका राज खोल दिया, ये भी कीमिया गरी हुई। अब जो तीसरी चीज़ रीमिया है कि ज़मीन में मौजूद क़ुव्वतों से गैर मामूली मोजज़ाती कैफियतें पैदा कर लेनी चाहिए। नैयर साहब उसके लिए सबसे ज़्यादा बता सकते हैं कि साइंस यही कहती है कि ज़मीन के अंदर जो क़ुव्वतें हैं उनको किस तरह से इंसान अपने काबू में ला के अच्छे के लिए भी इस्तेमाल कर सकता है और बुरे के लिए भी कर सकता है। ये जो आप देखिए कि गलबा पाने की जो कैफियत है, जो अफरासियाब चाहते हैं, जो उनकी उम्मीद यही है कि सब कुछ उनके हाथ में हो, और उनके पास उस गलबे के लिए जादू का जबर है। उनके पास जादू का जबर है, जबर वहाँ भी है। अच्छा, अब इस तमाम जादू में वो बहार जादू हो या दूसरी नरमो नाजुक सूरतें भी हों, तो हमारे यहाँ भी बहुत नरमो नाजुक सूरतें रही हैं, अयान अली के अलावा भी, जिन्होंने जिन्होंने जादू किया है और जादू होता रहता है। तो ये मत समझिए कि ये कहानी कोई ऐसी कहानी है कि जो ये ज़रूर है कि इस वक्त जो ज़बान उन्होंने पढ़ दी वो किसी वक्त के पढ़े लिखे लोगों की ज़बान थी। आज ये जिन्नाती ज़बान मालूम होती है। लोग शायद हो सकता है थोड़ी देर में पूछे कि तिलिस्म होशरुबा किस ज़बान में लिखी गई थी, क्योंकि अब तो वो लोग भी मौजूद हैं जो मुझसे ये सवाल करते हैं कि पाकिस्तान का तराना फ़ारसी ज़बान में लिखा गया। क्योंकि फ़ारसी में, क्योंकि अब हम शुस्ता उर्दू और शाइस्ता उर्दू जिसका खमीर उठा था फ़ारसी से, वो अब हम नहीं जानते। हम तो अब उर्दू उसको जानते हैं जिसमें उर्दू के कहीं है, था, क्यों, क्या लगा दें, और बाकी सब कुछ अंग्रेज़ी हो तो पता लगता है कि हमने उर्दू बोली। और जब अंग्रेज़ी बोल रहे हों तो उसमें बस यहाँ यूँ कह के ये कह दें कि हाँ हमने बहुत अच्छी अंग्रेज़ी बोल ली। तिलिस्म होशरुबा की ज़बान क़यामत की ज़बान है, हर शख्स की शख्सियत के मुताबिक है। वो भी एक जादू है, वो भी एक जादू है, जो उसका वस्फ़ है वो काम करता। और आप देखिए, मैं एक चीज़ का जिक्र यहाँ करना भूल गई कि वो रीमिया जो हैं, जो इस बात से मोजज़ाती कैफियतें पैदा कर लेते हैं, और लीमिया जो है, आप देखिए लीमिया हमारे मुल्ला को बहुत आती है कि गैर मादी वजूद से, फितरत से गैर मामूली ताल्लुक़ पैदा कर लें और सिर्फ लफ्ज़ों और हरफों से उसको बयान करें, उसका कोई दूसरा सबूत उनके पास नहीं होता। आप देखिए कि इस तहज़ीब की बदलती हुई सूरतें, इंसानी जहन ने जो हमेशा इख्तियार और इक़्तिदार में रहने की कोशिशें की हैं, उसकी एक कहानी एक वक्त की है। और फिर अवध में ये कहानी क्यों इतनी मशहूर हुई और क्यों इतने तिलिस्म लिखे गए, तो आप अपनी ज़िंदगी देख लीजिए। जब तहज़ीबें कमज़ोर पड़ती हैं, जब तहज़ीबों को ज़वाल आ रहा होता है, तो उन्हें किसी जादू का सहारा चाहिए। हाँ, किसी जादू का सहारा चाहिए जो उन्हें ये एहसास दिलाता रहे कि वो मौजूद है।
وہ موجود ہیں, انہیں طاقت بھی موجود ہے. اودھ پر ایک زوال کی صورت ہے, مگر انہوں نے اس زوال پر بھی یہ صورت جانی کہ اس کو بھی کہیں نہ کہیں ایک طلسم کی صورت بناؤ. اور جس طرح کہ لقا کا طلسم ٹوٹ جاتا تھا اور ہمیشہ کوئی نہ کوئی آ کے اس کو افراسیاب بچا لیتا تھا, تو شاید اودھ کی ٹوٹتی ہوئی حقیقت کو بھی کوئی جادو بچا لے گا. اور وہ جادو نہیں بچا پایا, وہ جادو نہیں بچا پایا. انگریز بہت بڑا لقا نکل گیا, بہت بڑا لقا نکل گیا, اور اس کے پاس وہ سارے گر تھے جن سے وہ سارے ساتوں دروازے کھل جاتے تھے. اور پھر ان دروازوں کے اندر جن میں ہم نے اپنے خیالی جن بٹھائے تھے, خیالی ہیبت بٹھائی تھی, انہوں نے اس ہیبت کو مٹی کر دیا. مٹی اس لیے کر دیا کہ ہم اپنی تہذیب پہ ناز کرنا بھول گئے, ہم اپنی تہذیب پہ شرمندہ ہو کے تہذیب کا ذکر کرتے ہیں. جو تہذیب شرمندگی ہونے لگتی ہے وہ سوائے جادو کے اور کچھ نہیں. بہت اچھا. تو طلسم وشربا کے پیچھے واقعی بڑا معنی کا جادو ہے, لیکن یہ تو باتیں آپ نے جو کہیں یہ اداس کرنے والی اور سہمانے والی ہیں. طلسم وشربا پڑھیے تو اس میں دلچسپی, عیاری اور زبان درازی کے ایسے ایسے نمونے ملتے ہیں. میرا تو جی چاہ رہا ہے میں شہناز صاحبہ سے یہ کہوں کہ وہ مقام جب 5 عیار آتے ہیں اور ان عیاروں کے مقابلے میں افراسیاب یہ کہتا ہے کہ اچھا یہ عیار کیا کر لیں گے, تو ان کو جادو نہیں آتا, ان کے جواب میں کٹنیاں بھیجتا ہوں, کٹنیاں اور عیار بچیاں. تو عیاروں میں اور عیار بچیوں میں ایک عجیب و غریب دو بدو شروع ہو جاتی ہے. کچھ اس کا حصہ پڑھیں تو مزہ آئے. جی ضرور. یہ طلسم ہوشربا کا حصہ اول سے ہے. بھیجنا افراسیاب کا ہوشیار کٹنی کو واسطے گرفتاری مخمور کے, یعنی مخمور اس کی ایک بہت بہار کی طرح معشوقہ ہے جو امر عیار کے ساتھ یعنی اس کے لشکر میں چلی جاتی ہے, اور یہ بہت آزردہ ہو جاتا ہے افراسیاب. تو عرض کیا ہے کہ حدیقہ بندان گلشن مانی اور گلچینان بہارستان نکتہ دانی. یوں زمزمہ سنجی فرماتے ہیں کہ افراسیاب نے حیرت سے پوچھا کہ تمہارے ملک میں 5 کٹنیاں رہتی تھیں, انہیں طلب کرو. حیرت نے چوبدار روانہ کیا, اس نے کٹنیوں کو اطلاع دی. 5 لباس مکاری زیب بدن کر کے خدمت شہنشاہ میں حاضر ہوئی. یہ 5 فریب اور دغا بازی میں شیطان کو درس دیتی تھیں, اور نیرنگ سازی اور اربدہ پروازی اور نقش بازی میں وہم خیال کو سبق پڑھاتی تھیں. انہوں نے جب شاہ کو تسلیم کی تو اس نے پوچھا کہ تم کیا کر سکتی ہو. کٹنیوں نے جو شاہ کو اپنے جانب مخاطب پایا اور موقع جسارت دیکھا, فوراً قریب تخت کے آئیں اور بلا گرداں ہوئیں کہ ہم تیرے واری اور نثار ہو جائیں اور صدقے جائیں, ہمارے کام کو آپ کیا پوچھتے ہیں؟ ہم نے سینکڑوں گھر غارت کر دیے ہیں, لاکھوں کو بہلا پھسلا کر بیچ ڈالا, ہزاروں نسبتیں اور بیاہ کرا دیے, سدھا طلاقیں دلا دی, آپس میں 2 شیدائے محبت کی جانی دشمنی کرا دی, اور بہت بہو بیٹیوں کا جن کا دامن تک کسی نے نہ دیکھا تھا ان کو 9 یار کرا دیے, اور بڑے بڑے اڑیل مہاجنوں کے گھر بھید بتا کر چوروں کو جہاں ہوا نہ جا سکتی تھی وہاں کا حال بتایا. اب دنیا میں تو کوئی جیل اور فریب ایسا نہ ہوگا جو ہم کو آتا نہ ہو. ہم آگ لگا کر پانی کو دوڑتے ہیں, دوست رہتے ہیں اور دشمنی کرتے ہیں, ہمارے کانٹے کا کوئی منتر نہیں. کہیے تو زمین میں سما جائے اور دینار پشت ماہی تحت الثرا سے چرا لائے, اور اگر فرمائیے تو فل کے چہارم پر اپنے تئیں پہنچائیں اور ورق آفتاب سے سونے کا اتار لائیں. آسمان پھاڑ کر تھگلی لگانا ہمارے بائیں ہاتھ کا کرتب ہے. عرش عظم ہلنے لگے اس طرح دل ستائے. شہنشاہ نے یہ تقریر سن کے استفار فرمایا کہ تم میں سے زیادہ استاد کون ہے؟ انہوں نے اپنے میں سے ایک عورت کو بتایا کہ وہ سب سے زیادہ ضعیف اور نام اس کا ہوشیار کٹنی ہے. اس کو سب نے کہا کہ یہ ہماری بڑی ملکہ شیطان کی خالہ ہے, اور اکثر ہم کو فریب اسی نے سکھایا ہے.
तो ये है होशियार कुटनी का जिक्र. हाँ, बहुत अच्छा. होशियार कुटनी का जिक्र तो ऐसा दी चाहता है कि ये आरफा आप कुछ होशियार कुटनी के हवाले से और कहना चाह मुझे रहे तो हैं. होशियार कुटनी का जिक्र सुन के दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतें याद आ रही हैं. पहले 2 होती थी होशियार कुटनियाँ, दुनिया में अब एक रह गई है. और आप देखिए कि वो वाकई, हालांकि उस वक्त अभी पंजाब ने विमेन प्रोटेक्शन एक्ट नहीं बनाया था, मगर फिर भी इतनी तलाक़ें और इतने घर बर्बाद हुए. तो आप देखिए कि आज भी जिनके हाथ में इख्तियार है वो उस इख्तियार को इंसान की मुस्बत तरक्की के लिए इस्तेमाल नहीं करते, सिर्फ अपनी जगह को मुस्तहकम और मजबूत रखने के लिए बहुत से घर उजाड़ते. इराक़ का घर उजड़ा, लीबिया का घर उजड़ा, शाम का घर उजड़ा, उजड़ता रहे. एक अपनी जगह मुस्तहकम. और अगर चाहिए तो आप CIA को कुटनियों का गुरोह कह लीजिए तो क्या हर्ज है. वो काम भी यही करते हैं कि जाओ कहीं ना कहीं किसी न किसी का घर बर्बाद करो. और दूसरी बात यह है कि ये तमाम जो किरदार हैं ये कहीं ख्याल से नहीं आए, मेरे और आपके गिर्द होते हैं. ये माशरे में है, मेरे और आपके गिर्द हैं. अब ख़ानदान में होंगे, बरादरी में होंगे, माशरे में होंगे, और इनको पहचानने की ज़रूरत है. जो सही सोचने वाले लोग होंगे वो इन किरदारों के शर को समझ के या इन्हें बदलने की कोशिश करेंगे या इन्हें ख़त्म करने की कोशिश करेंगे. लेकिन जो खुद गर्ज होंगे, जो सिर्फ अपनी परवरिश करना चाहते होंगे, वो इन किरदारों को अपने साथ मिला के दूसरों को ख़त्म करने की कोशिश करेंगे. तो ये जो दुनिया में मामला है ये आज तक ऐसे ही है. कोई ऐसी जो बच्चे यहाँ बैठे हैं जिन्हें ये ज़बान बहुत अजनबी लगती है, तिलिस्म होशरुबा का नाम बहुत अजीब लगता है, या अफरासियाब और लक़ा और बाकी नाम क्या हैं शहनाज में भूल गई हूँ, बहुत सारे मुश्किल नाम. हाँ. तारीख शक्लकश है, मुसव्विर है, मुसव्विर और सूरत निगार. मुसव्विर और सूरत निगार तो समझ में आएगी लोगों की बात, लेकिन बहुत मुश्किल नाम जो हैं वो उस वक्त मुश्किल नहीं थे. उस वक्त लोग वहाँ ऐसे मौजूद थे. आज उन लोगों का नाम कभी लीडर ऑफ द हाउस होता है, कभी लीडर ऑफ द ऑपोजिशन होता है. वो लोग आज, हाँ, वो लोग आज भी मौजूद है. आप अगर इस वक्त अमेरिका की सदारती जो दौड़ लगी हुई है उसमें देखिए तो लोग बहुत सही कहते हैं कि पिछली दफ़ा स्याह फाम सदर आया था, इस दफ़ा नारंगी आएगा. तो ये भी एक जादू की कैफियत है, ये भी एक जादू की कैफियत है कि किस सूरत से लोग अपने जहन की अक्कासी कर रहे हैं. और आप देखिए तो क्या बहुत सारी बातें जो हमारे ट्रंप साहब की हैं वो कुटनापा नहीं है. क्या अच्छी बात आपने कही है. आपकी बातों से तो लग रहा है कि हम खुद तिलिस्म होशरुबा में बैठे हैं और वो दास्तान हमारे चारों तरफ उसके सफ़े उलट रहे हैं. लेकिन इससे हम इसकी दास्तान की जब तहदारी की बात करें और बार बार इसकी तरफ बात करें, हमें यह भी कहना चाहिए कि एक पूरा अरसा ऐसा है जिसमें दास्तान को नक्कादों ने, पढ़ने वालों ने बहुत नज़रअंदाज किया और ये कहा गया कि दास्तान पढ़ना तज़ी औकात है. लेकिन अब यही दास्तान हम जब अंग्रेज़ी में सुनते हैं तो वो एक अंग्रेज़ी में उसका एक अजीब रूप नज़र आता है. तो मैं हैरान हूँ कि इतनी खूबसूरत और इतनी तहदार और बामानी ज़बान को, जो मुसज्जा और मुफर्रज़ ज़बान है, उसको शहनाज आपने अंग्रेज़ी में भला कैसे पेश किया है. तो उसका कोई इक़्तिबास अंग्रेज़ी में सुनाए ताकि हम तिलिस्म होशरुबा बज़बान फ़रंगी ये भी सुने. अच्छा जी. So the cupbearers of the wine of storytelling and the imbibers of the wine of thought from the goblet of paper tell us the story in this manner. One of Hamza's sons, Prince Badiüzzaman, tempted by the temperate climate in the surrounding verdant plains, sought permission to hunt from Amir Hamza, who assented graciously to his request. Early next morning, the noble Badiüzzaman set off with his men for the hunt. There was a morning breeze, while the evening lamp still glimmered in the camp. Blossoms smiled as bulbul birds trilled noisily. Peacocks danced in the jungle, and birds sang in praise of the one true Lord.
Suddenly, a deer as winsome and beautiful as the beloved mistress leapt into sight. The deer captivated Badiüzzaman as it frolicked, and he ordered his companions to capture the animal alive. "I am warning you," he cried. "It is not to be harmed at any cost." The prince's men tried to ambush the deer, but it eluded them. Leaving his group behind, Badiüzzaman rode hard after it. When he realized that he could not capture the deer alive, the prince reached reluctantly for his bow and arrow and released an arrow that soon found its mark. When the deer died, a fearsome voice that shook the bull of the earth cried out, "O son of Hamza, you have done grave harm by killing Ghazal Jadoo. This is the land of Hoshruba. It is impossible to escape from here." The lush green plains were darkened by a mighty dust storm, and the prince fell unconscious. When he opened his eyes, he found himself bound in iron shackles. So this is how the story of Hoshruba actually starts, because this is the reason why Amir Hamza sends his grandson, because his own son has been captured or has been killed, according to this. If you permit me, there is a further piece जो अमीर हमज़ा जो हैं उनको यानी बशारत हुई थी और उनको इसमें आज़म अता हुआ है. So he knows the great name of Allah and therefore he can fight magic. तो अगर छोटा सा मैं ये छोटा सा, क्योंकि कुछ सवाल भी चाहता हूँ जी. ठीक है. तो होता ये है कि बदियुज़्ज़मान को तो पकड़ लिया जाता है, लेकिन सहरा में उसकी लाश, खूनालूद लाश उसके कंपेनियंस को मिलती है, तो वो उठा के और सर पर खाक मल के और रोते पीटते अमीर हमज़ा के पास जाते हैं. तो जस्ट अ लिटिल पीस. Amir Hamza and his family wept on seeing the body of Badiüzzaman, and his mother collapsed at the sight of his bloodied face. In cold fury, Amir Hamza ordered the Ayyar Amr bin Umayya to saddle his horse Ashkar so that he could find his son's murderer and return with his head. Amr bin Umayya implored the Amir to stay calm and said, "O ruler of the world, I have heard that no man murdered the prince. The desert suddenly went very dark, and then this corpse was found." Amir exclaimed, "By Allah, there is a mystery here. Call the sons of the astrologer Khaja Bazurj Meher, the vizier of Naushirwan." When the astrologers arrived, Amir received them respectfully and sought their advice on unraveling the mystery of Badiüzzaman's murder. Khaja Bazurg Umeed, Khaja Siyawash, and Khaja Darya Dil, sons of the legendary Bazurj Meher, cast astrological charts and after studying them declared, "O Shahriyar, the prince is still alive, but he is in captivity. This corpse is a dummy. Sprinkle some water of the great name, the Ism-e-Azam, over it, and you will witness the miracle of Allah." Amir recited the Ism-e-Azam and blew on some water. He sprinkled it over the corpse, which was revealed to be nothing more than molded lentil flour in imash ke aate ka putla tha. Amir Hamza fell on his knees and thanked Allah for his mercy. He rewarded the astrologers with costly robes of honor, and the dummy corpse was thrown away. Everyone in the camp rejoiced as the prince was still alive. तो चलिए, लोगों ने रिजॉइस किया और ये मालूम हुआ कि ये लाश असली नहीं थी और बज़बान अंग्रेज़ी. अब मैं चाहूँगा कि वी कैन हैव सम क्वेश्चन एंड आंसर्स एंड ब्रीफ कमेंट्स फ्रॉम द ऑडियंस सो दैट वी कैन ब्रिंग द सेशन टू द कंक्लूजन. आई नो दैट वी हैव बीन वेरी ब्रीफ, बट व्हेन यू स्टार्ट टॉकिंग अबाउट तिलिस्म होशरुबा देयर कैन एक्चुअली बी नो एंड टू इट. सो कैन आई हैव ब्रीफ क्वेश्चंस फ्रॉम द ऑडियंस? कैन यू हरी विद द माइक प्लीज? Hello, my name is Arham and I would like to ask कि अभी जैसी आपकी बुक है
جو لٹریٹ لوگ ہیں پاکستان میں ان کا جو پروپورشن ہے وہ کم ہے. وائی ڈونٹ یو اس کو ہم کنورٹ نہیں کر سکتے میڈیا کی طرف؟ کیونکہ جیسے کلچر وہاں لکھا ہوا ہے سوسائٹی وداؤٹ تھیٹر اینڈ آرٹس از لائک اے باڈی وداؤٹ اے سول. جو پاکستان کی گروتھ ہو رہی ہے یا جس قسم کے ڈراماز یا سیریلز جو آ رہے ہیں آئی تھنک دے آر آل نیگیٹو اینڈ ڈز ناٹ گیو اینی اسٹوریز. جو ایک ٹائم تھا یا دور تھا جس میں رومی ٹائپ کے لوگ تھے وہ نیو کہ جو سوسائٹی میں چیلنجز ہیں if they thought کہ قرآن کے ذریعے they could not explain they would do it in their stories. Can we have the question please? Yeah, the question is کہ why don't you put it on or why are you not putting on the media مطلب in the shape of Are you dramas? asking about why my book is not Yeah, on yeah. the media? نہیں that's the thing the whole جی جی Because it would need a big آپ project. بڑی اچھی بات کہہ رہے ہیں کیونکہ سب سے بڑی طلسم ہوشربا سارا دن آپ کے ٹیلی ویژن پر آتی رہتی ہے جو بریکنگ نیوز ہوتی ہیں. اب اس طلسم ہوشربا کے بعد کسی دوسری گنجائش یہ ہے کہ آپ کے یہاں جو ڈرامے اس وقت خاص طور پر دکھائے جا رہے ہیں ان میں یا جبر کا ڈرامہ ہے یا اختیار کا. مردوں کو حق حاصل ہے عورتوں کو ماریں طلاق دے دیں گھر سے نکال دیں. یہ اس قدر اور اتنے رومانوی ہیں کہ کیا کہیے. ایک رومان بنا ہوا ہے. اس کہانی میں رومان کم ہے اور ایک جد و جہد زیادہ ہے. بالکل ایک رزمیہ ہے ایپک ہے باقاعدہ خیر و شر کے درمیان اور کوشش یہ کی گئی ہے کہ خیر ہو. آپ کے ہاں یہ دیکھنے کی لوگوں میں ابھی ہمت نہیں ہے سمجھ نہیں ہے. اور اس کے علاوہ دوسری بات یہ کہوں گی کہ جو چیز آپ کے ڈرامے میں آ جائے وہ اپنی حیثیت اپنی اہمیت اور اپنی تاثیر تینوں چیزیں کھو دیتی ہیں. بہت اچھا. Can I have the next question please? Right at the end I see a hand. گو کہ میں سورج کو چراغ دکھا رہا ہوں مگر بس ایک چھوٹا سا سوال یہ تھا کہ کیا ہم اس کو ایک داستان کی طرح ہی اس سے لطف اندوز نہیں ہو سکتے؟ کیا ضروری ہے کہ ہم اس سے سبق ضرور حاصل کریں؟ اماں کے کلیجے سے لگ کے کہانی سن کے ہی سویا جاتا تھا تو کیا ہم اسے داستان کے طور پہ نہیں رکھ سکتے؟ صرف داستان کے جی طور پہ؟ بالکل. میں نے تو اس کو داستان کے طور پر ہی پڑھی تھی اور داستان کے طور پر ہی اس کا ترجمہ کیا. اس کا مقصد یہ تھا کہ لوگوں تک پہنچے یہ بات. یعنی اصل تو اس کا یعنی یہ پڑھی جانی چاہیے. تو اردو میں کیونکہ اس کی جس طریقے سے اس کا قلم بندی ہوئی ہے وہ نہیں پڑھی جا سکتی زیادہ تر. تو زیادہ ضرورت اس کی یہ ہے کہ یہ اردو میں اس کی قلم بندی ہو. اور یعنی یہ بہت طویل داستان ہے. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں میں نے 7 والیومز کا جی ہاں ترجمہ کیا ہے وہ ایک والیوم جو ہے اس کتاب جتنی ہے. تو اس کی ضرورت یہی ہے کہ جس طرح رئیس احمد جعفری نے کیا تھا اس کا ایک کنڈینسڈ ورژن وہ بھی خلاصہ وہ بھی اتنا موٹا تھا تو اس طرح کا کچھ ہو جو لوگوں تک پہنچے. مگر یعنی اس سے سبق تو آپ ہر چیز جو بھی آپ پڑھتے ہیں آپ اس سے سبق خود ہی آپ کو لینا ہوتا ہے. یعنی یہ سبق دینے کی بات نہیں ہے اس میں. عارفہ آپ کچھ اس بات سے میں کہہ رہی ہیں؟ جی میں ایک بات تو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میں شہناز کی بہت ممنون ہوں کہ اس کا ترجمہ انہوں نے مادری زبان میں کر دیا. کیونکہ وہ بہت سے لوگ جو قومی زبان ذرا کم جانتے ہیں وہ مادری زبان میں اس کو پڑھ لیں گے اور شاید ان کی سمجھ میں کوئی سبق بھی آ جائے. دوسری بات یہ ہے کہ طلسم ہوشربا ہم پہ گزر رہی ہے. پڑھنے کی ضرورت نہیں ہم پہ گزر رہی ہے. ہم اس سے سبق کیوں نہیں سیکھ لیتے؟ ہمارے ہاں روپ ہیں بہروپ ہیں جادو ہیں جبر ہے اختیار ہے کٹنیاں ہیں. سیغہ بدل گیا ہوگا. ضروری نہیں ہے کہ ہمیشہ کٹنی عورت ہی ہو مگر اس سب عیار ہیں بالکل ہیں. اور بعض مرد بہت کٹنے ہوتے ہیں. بہت شکریہ یہ بات میں نے نہیں کہی. تو میں کہنا یہ چاہ رہی ہوں کہ آپ کا جو اس میں دلچسپی ہے بہت اچھی بات.
आसान उर्दू में अब कोई कुछ नहीं पढ़ता। ये मैं बहुत दुखी दिल से कह रही हूँ। आसान उर्दू में, इसको तो भूल जाइए। पूछेंगे ये फ़ारसी है या अरबी है या यूनानी लिख दी गई है फ़ारसी रस्मुल ख़त में, हमारी समझ में नहीं आती। जब कोई ज़बान पढ़ी नहीं जाती, उसमें किताब छपती नहीं। आसिफ फ़रूख़ी मेरे सामने बैठे हैं, मसूद अशर साहब बहुत बड़ा नाम मेरे सामने बैठे हैं। अब उर्दू अदब पर जो तबसरा या तनक़ीद या राय है वो भी अंग्रेज़ी में लिखी जाती है, उसकी जितनी तहसीन है वो अंग्रेज़ी में होती है। तो बताइए उर्दू को कौन पढ़ेगा? ये सितम है। इसमें ज़रूरत इस बात की है कि हम ज़रा अमर अयार से हट के किसी दूसरी जगह खड़े होकर ख़ुद को देखें। और मैं हमेशा ये समझती हूँ कि जो माशरे अपने तहजीबी और फ़िक्री सरमाए पे नाज नहीं करते वो रोज़गार के हिसाब से तो बहुत ऊँचे होते हैं, मगर उनकी ज़िंदगी में तिलिस्म कोई नहीं होता। वाह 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 वाह। एक बात मैं कहना चाहूँगी कि दरअसल इरादा तो ये था कि ये उर्दू में पहले मैं लिखूं, लेकिन बहरहाल ये फिर अंग्रेज़ी का हो गया। मगर तर्जुमे में ये अच्छी बात ये है कि अगर अलिफ लैला का तर्जुमा ना होता तो हम तक ना पहुंचता, और सारी दुनिया में characters like Aladdin and Sinbad are household names. I mean, even nursery children are familiar with this. And I think that's fantastic. That is because of translation. And actually, that was, although I did not make it in a children's version at all, because the Tilisme-Hoshruba is not a child's book at all. बहुत ज़्यादा adult content है इसमें, मगर ये भी इसका हो सकता है कि किसी ना किसी वक्त पर बच्चों के लिए इसको किया जाए। अब अजीब सितम ज़रीफ़ी ये है कि दास्तान अमीर हमज़ा का एक अंग्रेज़ी में तर्जुमा शाया हुआ, वो सारी दुनिया में उसकी तवज्जो दी गई। मॉडर्न लाइब्रेरी ने अपने सिलसिले में शामिल किया और कहा गया कि हमें इतनी बड़ी और इतनी लंबी रोमांस साइकिल या साइकिल ऑफ स्टोरीज़ के बारे में इल्म नहीं था। तो चीज़ हमारी थी, हमने नज़रअंदाज किया, बाकी दुनिया ने देखना शुरू किया। सो सिमिलरली तिलिस्मे-होशरुबा इज़ नाउ प्रेजेंट, हैज़ बीन ट्रांसलेटेड एंड रेंडर्ड इनटू अ वेरी रीडेबल, हाईली एक्सेसिबल इंग्लिश वर्जन। उर्दू में पढ़ने से हमने गुरेज किया, बट नाउ देयर इज़ नो एक्सक्यूज़ फॉर नॉट रीडिंग इट इन इंग्लिश। आई गेस दिस बुक इज़ अवेलेबल here. You don't have to be an IR to find this book out. No, it's available at readings. It's even on Kindle now. So मैं एक बात और कहना चाहूँगी कि हमारे यहाँ जो बात मकबूल होना होती है, या जिस चीज़ की हम तहसीन करते हैं, या जिस चीज़ की हम कदर करते हैं, जब वो अंग्रेज़ी से तर्जुमा हो के हम तक आती है तो हम कहते हैं वाह वाह सुभान अल्लाह, क्या कह दिया। रूमी हमारी समझ रूमी हमारी समझ में अंग्रेज़ी से आया। गालिब भी हम अंग्रेज़ी से समझते हैं। मुहीउद्दीन इब्न अरबी पे हम सर ढूंढते हैं, और जो असेंबली ऑफ बर्ड्स पर लोग इतनी बात करते हैं, और आप उनसे कहिए कि ये मंतक़ुत तैर थी, कहते हैं आपने क्या कहा। तो बात सिर्फ इतनी है कि अपनी ज़बान सीखे बग़ैर आप उस ज़बान के रम्ज़ को और उस रम्ज़ के लुत्फ़ को नहीं जान सकते। मैं किसी सूरत तर्जुमे की हैसियत और कीमत को कम नहीं कर रही। इसमें ये ज़रूर है कि कारी का दायरा बढ़ता है और उनको पता चलता है कि हमारे पास क्या क्या ख़जाना है जो हमें ख़ुद नहीं मालूम कि हमारा है, जो हमें ख़ुद नहीं मालूम कि हमारा है। यकीनन जब हम, आप देखिए कि मैं ख़ास तौर पर पंजाब की बात कर सकती हूँ कि दानिश स्कूल बनते हैं। दानिश स्कूल किस लिए बनते हैं कि वहाँ पहली जमात से अंग्रेज़ी पढ़ाई जाएगी। मैं उन लोगों में से हूँ जो ये समझते हैं कि बच्चे की इब्तिदाई तालीम उसकी तहज़ीबी ज़बान में होना चाहिए, उस ज़बान में होना चाहिए जिससे वो मानूस है, ताकि उसका तसव्वुर बेहतर हो सके। मैंने पढ़ा था अलिफ अनार बे बिल्ली ते तितली पे फूल। मेरे महबूब जनरल ज़ियाउल हक़ ने जितने पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की सरहद पे मदरसे कायम किए, उसमें अलिफ अल्लाह था, बे बंदूक थे, पे पाजी था। उस शख्स की सिर्फ ये ख़ता थी कि उसने सर पे टोपी नहीं ओढ़ी थी और दाढ़ी नहीं थी, इसलिए वो पाजी हो गया। और टे टैंक, ते तोप। आप शुरू से अपने जहन को एक अस्करी, जंगी, मुसलसल जहन बन, ये कहानियाँ तो इंसान के अंदर के रोमांस को,
اس کے تخیل کو، اس کی حیرت کو، اس کی جستجو کو جگاتی ہیں. اور وہی بچہ جو آج کیا ہے پائریٹس آف دا کیریبین، عجیب الخلقت چیزیں دیکھ کے خوش ہوتا ہے، ہیری پوٹر پڑھ کے خوش ہوتا ہے، کیوں نہیں خوش ہوگا طلسم ہوشربا سے اگر ہم اسے زبان سے حس پیدا اس کے اندر کر دیں. بہت شکریہ. یہاں سے تو بات کا آغاز ہو سکتا تھا مگر افراسیاب جادو کی طرف سے پیغام آ گیا کہ ٹائمز اپ. تو طلسم ہوشربا جاری ہے، اس کو پڑھیے اور سر دھنیے. شکریہ جی. تھینک یو. بہت اچھا ہوں.